अस्सलाम वालेकुम जी। कराची के अंदर बड़ा तारीख़ी मौका है और तारीख़ी मौका ये है कि पीपल्स पार्टी पहली दफ़ा कराची के मेयरशिप के लिए बाकायदा बाय हुक और क्रुक चल रही है। वो मौजूदा सियासी गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर मेयरशिप के सीट के ऊपर डकैती मार के बाकायदा गैर जमहूरी हरकतें करके उन तमाम जमहूरियत पसंदों का, और मुझे कहने की इजाज़त दीजिए, मैं ये नहीं कह रहा नाम नहाद जमहूरियत पसंद या नाम नहाद आइन पसंद, लेकिन उन तमाम आइन पसंदों और जमहूरियत पसंदों का सर शर्म से झुका रही है। वो अलग बात है कि वो बड़ी दीदा दलेरी के साथ अभी भी जमहूरियत पसंद हैं और अभी भी जो है वो आइन पसंद हैं, लेकिन उनका सर शर्म से झुक गया है। जो गुज़िश्ता 72 घंटे से ज़ायद अरसे में पीपल्स पार्टी ने जो हरकतें की हैं, जिस तरह उन्होंने रियासती इस्तेबदाद इस्तेमाल करते हुए पीटीआई के जीते हुए अरकान को क्लिफ्टन की कोठियों में बंद करके जिस तरह उनके ऊपर सिंध पुलिस के पहरे लगाए हैं और वो अंदर बैठे हुए अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करके मीडिया को पेश कर रहे हैं और वो मीडिया के ऊपर नशर भी हो रही हैं, लेकिन ढिठाई का आलम ये है कि आप इसके ऊपर कोई बात नहीं कर सकते। तो ये तो वो मकाम था कि जहाँ पे बाकायदा जरदारी साहब ने मुलाखड़ा खेलना था और उन्होंने बताना था कि एक जरदारी किस तरह 2 नंबरी करके सब पे भारी होता है, लेकिन वो दुबई चले गए। और दुबई जाने की वजह जो थी वो हमने भी जानने की कोशिश की दोस्त अहबाब से कि जनाब वो दुबई क्यों गए हैं। तो फिर कुछ कहानी निकली है, मैंने कहा वो कहानी आपकी खिदमत में पेश की जाए। हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब जीतें या हारें, लेकिन वो नंबर्स की बुनियाद के ऊपर पूरे अपने आप को दिखा चुके हुए हैं। पीटीआई जो है उसका सिलसिला जुनबानी सौदेबाजी यूं हुई है कि हुकूमत के अंदर बैठ के पीपल्स पार्टी जो है वो उनके लिए सहूलतकारी करेगी और बज़ाहिर जमहूरियत और इंसानी हकूक़ के नाम के ऊपर कहेगी कि जनाब इनके जो केसेस जो हैं वो आर्मी कोर्ट्स में नहीं चलने चाहिए, लेकिन वो सहूलतकारी है। उसके नतीजे के अंदर पीटीआई जो है वो अपने अरकान की चोरी के ऊपर शोर नहीं मचाएगी, क्योंकि पीटीआई के अरकान ने कल आखिरी इत्तलात तक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उन्होंने कहा था कि जनाब हमें तो आला क़यादत की तरफ से कोई पैगाम नहीं मिला, और अगर इमरान खान हमसे बात करके हमें कह दें तो हम जमात इस्लामी को वोट दे देंगे। और इमरान खान साहब ने ये व्लॉग करने तक ऐसा कोई फ़ोन नहीं किया था। व्लॉग वो रोज़ाना करते हैं, अपना ज़ाती व्लॉग उन्होंने यूट्यूब चैनल खोला हुआ है, उसके ऊपर रोज़ाना करते हैं, लेकिन शायद इतना वक्त ना हो उनके पास कि वो उन लोगों को फ़ोन कर सकें। हो सकता है जब ये व्लॉग अपलोड हो तो उस वक्त तक वो उन्होंने फ़ोन कर दिया हो। अगर वो नहीं करते तो फिर ये वाली साजिशी थ्योरी जो है वो अपने पाया तकमील को पहुंचती है कि वो दरअसल अंदर पीटीआई से पीपल्स पार्टी जो है और पीटीआई उसके अंदर जो है वो हो चुका हुआ है। लेकिन जरदारी साहब क्यों दौड़ गए? उन्हें तो यहाँ पे मुलाखड़ा खेलना चाहिए था, बाकायदा धमालें डालनी चाहिए थी, वो क्यों दौड़ गए? जरदारी साहब जो हैं उन्होंने अपनी हुकूमत का अरबों रुपया जो था वो एक हरकत से ज़ीरो कर दिया, मिट्टी कर दिया। अगर आप मेरी बात नोट फरमाएं तो गुज़िश्ता कई दिनों से, कई महीनों से मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पे और सोशल मीडिया के ऊपर अमूमी तौर पे ये एक मुहिम चल रही थी कि सेहत के मैदान के अंदर सिंध हुकूमत ने जो कारहाय नुमाया सर अंजाम दे दिए हैं, उसके नतीजे के अंदर लोग बैरून मुल्क से इलाज करवाने के लिए सिंध आ रहे हैं। गंबट के अंदर पता नहीं बहुत बड़ा एक इंस्टीट्यूट है वैसे कायम हो गया है, और ये हो गया और वो हो गया। जरदारी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की, या उनके हवाले से पीपल्स पार्टी के मीडिया ने एक स्टेटमेंट जारी की विदाउट नोइंग द फैक्ट कि वो अरबों रुपए की कमीन जो कैंपेन थी वो ज़मीन पे दरल करके गिर गई। जरदारी साहब अपनी आँख का इलाज करवाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात गए हैं। अच्छा, मुत्तहिदा अरब अमारात का लफ्ज़ इसलिए भी इस्तेमाल किया जाता है कि ज़्यादा उनका क़याम अजमान में होता है। अजमान में क्यों होता है? वहाँ पे 1500 नहीं, मेरा ख्याल है 5000 घर जो हैं वो बड़े बड़े विलास जो हैं वो बनाए हैं एक कंपनी ने। उस कंपनी के अंदर भी जरदारी ही आता है, ठीक है। तो वो अजमान के अंदर उनका क़याम है। वैसे वो इलाज भी करवाएंगे वहाँ पे, लेकिन इस तरह की बातें भी हैं
لیکن اے گل وڈی نہیں ہے. بڑی بات میں آپ کو آگے بتانے جا رہا ہوں کہ وہ اس لیے وہاں پہ گئے ہیں کہ وہ وہاں پہ چھپے ہوئے ملک ریاض نامی سب سے بڑے قبضہ گروپ 2 نمبر اور کرپٹ آدمی کو، جو کہ اپنے آپ کو پراپرٹی ٹائکون کہلاتا ہے اور پاکستان کا امیر ترین شخص ہونے کا دعوے دار ہے، مطلب وہ شخص جو ہے وہ دبئی میں چھپا ہوا ہے. اور دبئی میں چھپنے کی اجازت ان کو اس لیے لندن سے تو اس کو دیس نکالا دے دیا تھا نا. لندن نے تو پابندی لگا دی ہوئی ہے کہ علی ملک اور ریاض ملک وہاں پہ سفر نہیں کر سکتے. تو یہ صاحب وہاں پہ چھپ گئے. اب وہاں سے بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں تھی، تو ہمارے ذرائع ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ اس بات کے اوپر قائل ہو گئے کہ کتنے کتنے کرات کے کتنے کتنے ہیرے اور کتنے کتنے پلاٹ اور کتنی کتنی جائیدادیں انہوں نے عمران احمد خان نیازی اور حالیہ زوجہ عمران احمد خان نیازی محترمہ بشرا بی بی المعروف پنکی پیرنی جادوگرنی جو ہے ان کو عنایت کی تھیں. وہ ان کی دستاویزی ثبوت دینے کے اوپر تیار ہو گئے تھے. اور اس کے لیے ہمارے جو مطلب کہ پاور والے لوگ ہیں وہ بہت خوش ہوئے کہ چلیے ایک بڑا ڈاکومنٹری ایویڈنس آئے گا. تو انہوں نے جناب زرداری صاحب نے جا کے جو ہے ان کو قائل کرنا ہے کہ دیکھو بھائی یہ کام نہ کرنا، کیونکہ اگر یہ کام تم کرو گے تو تمہاری زنبیل میں تو ہمارے خلاف بھی ہے. پھر جو ہزاروں ایکڑ زمین جو تھی جس پہ تم نے قبضہ کیا تھا، اور ہم نے سندھ پولیس کے ذریعے وہاں پہ دیہاتی جو لوگ تھے ان کو جعلی پولیس مقابلوں میں قتل کر کے وہ زمین تم کو خالی کروا کے دی تھی، اور اس کے اوپر پھر سپریم کورٹ کے ججوں کی کرمنل کنائمنس کے باعث اس کو اوپر سے کور کیا تھا کہ 460 ارب روپیہ جو ہے وہ اورنگی ٹاؤن جو ہے نا، ہاں وہی ہے، ہاں اس کو وہ جو بھی ہے وہ سندھ گورنمنٹ کو دیا جائے گا. اور وہ اس میں سے ایک آنا بھی ابھی تک سندھ گورنمنٹ کو نہیں ملا. لیکن اس کے نتیجے کے اندر ریاض ملک نے جو زمین سندھ اور بلوچستان کے برارڈر پہ دور دراز جس تک انسانی رسائی نہیں تھی وہ خرید کے اور زرداری صاحب نے اس کا سویپ کر دیا تھا، اور جہاں پہ اس وقت بیریا ٹاؤن قائم ہوا ہے. اس ڈیل کو، میرا مطلب ہے کہ اس ڈیل کو اس ڈیل کو کور کرنے کے لیے سپریم کورٹ کا کس طرح اوپر سے کور دلوایا گیا، یہ تو پھر ہماری داستانیں بھی نکلیں گی نا. تمہاری زنبیل میں تو ہمارے خلاف بھی بہت کچھ ہے، تو لہٰذا تم عمران احمد خان نیازی کے خلاف جو ثبوت ہیں وہ فراہم نہ کریں. اگر اس انفارمیشن کو، جو کہ بڑے کریڈیبل سورسز سے ہمیں پرووائڈ کی گئی ہے، اگر اس انفارمیشن کو درست مان لیا جائے تو پھر پہلے والی انفارمیشن کو بھی درست مانیے. اور اس کے لیے ایک اور ثبوت میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں. پاکستان میں ریاست پاکستان کے خلاف فل فلیج غداری کرتے ہوئے ایک شخص پکڑا جاتا ہے جس کا نام ہے شوکت ترین. شوکت ترین اس وقت وفاقی حکومت میں فائنانس منسٹر جس میں تھا، اس حکومت کی چھٹی ہو چکی ہے، یعنی کہ شوکت ترین جو ہے وہ عہدے سے فارغ ہو چکا ہوا ہے. لیکن پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت قائم ہے اور کے پی میں حکومت قائم ہے پی ٹی آئی کی. اور یہاں پہ جو 2 فائنانس منسٹرز ہیں اس کو وہ ٹیلی فونک کال کر رہا ہے، کانفرنس کال کر رہا ہے، اور اس کال کے اندر وہ گالیاں بک رہا ہے حکومت کو اور فوج کو، اور جس حکومت نے، جو حکومت اس وقت موجود تھی چاچو کی حکومت، اس کو وہ گالیاں بک رہا ہے کہ ان کی ایسی تیسی کرنے کے لیے آپ یہ لیٹر لکھیں، اور لیٹر جو ہے وہ فوری طور پہ پاکستان میں موجود آئی ایم ایف کے کنٹری ہیڈ کو پہنچایا جائے. اور اس لیٹر کے اندر جو ہے وہ آپ ان کو لکھیں کہ جو آئی ایم ایف کی کنڈیشن کے تحت صوبوں نے سرپلس جنریٹ کرنا تھا وہ سرپلس آپ جنریٹ نہیں کریں گے، لہذا آئی ایم ایف کا معاہدہ نہ کیا جائے. یہ اس کی کال پکڑی جاتی ہے، اور پکڑنے والے لوگ جو ہیں وہ اس کو لیک بھی کرتے ہیں. اور اس لیکیج کے بعد جو ہے وہ شوکت ترین، جس کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے، وہ ایک دن چپکے سے پاکستان سے غائب ہو جاتا ہے. اور وہ شوکت ترین جو ہے وہ کیوں غائب کیا جاتا ہے؟ کیونکہ زرداری صاحب کا فرنٹ مین جو ہے انور مجید، وہ جو پچھلے دنوں بھگتتا رہا جیلیں اور وہ سارا کچھ بھگتتا رہا، ٹھیک ہے، وہ انور مجید جو ہے وہ بنیادی طور پہ سمدھی ہے یار شوکت ترین کا.
शौकत तरीन का समधी है वो। तो शौकत तरीन के जरदारी साहब के फ्रंटमैन अनवर मजीद को जो है, वैसे उसका जहाँ पे दफ्तर है, मैं उस बिल्डिंग में भी पिछले दिनों कराची गया तो मुझे ले जाया गया। तो मेज़बान जब रुखसत करने आए तो उन्होंने कहा कि ये जो बिल्डिंग है ना, ये वो दफ्तर है उसका अनवर मजीद का। मैंने कहा हैं? कहता है ये इसने पूरी बिल्डिंग पे कब्ज़ा करने की कोशिश की थी, वो तो हमने मीडिया होने की वजह से उसको रजिस्ट किया और नहीं करने दिया। वो इस पूरी बिल्डिंग पे ही कब्जा करना चाह रहा है, किड्डा बड़ा कब्जा ग्रुप होएगा, खैर सानू की पता। लेकिन वो अनवर मजीद जो है उनके समधी हैं शौकत तरीन साहब किबला। तो शौकत तरीन साहब को एक थ्रेट किया गया चाचू को कि खबरदार इसके खिलाफ को कार्रवाई की वरना हम तुम्हारी सपोर्ट छोड़ देंगे और हम हुकूमत छोड़ के बाहर हो जाएंगे। तो चाचू जो थे वो बिछ गए फिर, और शौकत तरीन को मुल्क छोड़ के जाने दिया गया। ये इस अमर का सबूत है। शौकत तरीन का कभी जिक्र सुने आजकल? वो गद्दारी करते हुए रंगे हथों पकड़ा गया था, IMF की डील को सबवर्ट करते हुए रंगे हथों पकड़ा गया था, लेकिन वो निकल गया। अब जरदारी साहब जो हैं वो जनाब रियाज मलिक को इस अमर के ऊपर कायल करने गए हैं कि तूने इमरान अहमद खान नियाजी के ख़िलाफ़ कोई जो है वो सबूत जो है वो फराहम नहीं करना। और ज़ाहिर है कि अब रियाज मलिक का मसला ये है कि अगर वो उनके ख़िलाफ़ कोई सबूत फराहम नहीं करता तो जिन्होंने वो सबूत लेने हैं वो रियाज मलिक की वहाँ से हवालगी का मुतालबा भी कर सकते हैं, और दुबई वाले तो इस काम के लिए तैयार बैठे होते हैं। ठीक है, तो रियाज मलिक साहब को हवालगी करके अगर पाकिस्तान लाया जाएगा तो बड़ी बेइज्जती की बात है। और ख़ास तौर पे बहुत सारे वो अफसरान जिन्होंने रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद 10 लाख रुपया एक गड्डी के ऊपर रियाज मलिक की मुलाजमत करनी है, और फिर जिनको रियाज मलिक ने जलील करना है कि आप जनरल के हाथ की चाय पिएंगे या ब्रिगेडियर के हाथ की। ठीक है, उन्होंने अपने मेज़बानों को उनसे चाय बनवा के पियानी है। उनके दिल के अंदर तो कौमों हो रहा होगा ना कि रियाज मलिक को ना पकड़ा जाए। तो रियाज मलिक साहब को अंदर से भी बड़ी सारी सपोर्ट है, और अब जरदारी साहब बाहर से भी उसे सपोर्ट देने गए हैं। खड़े हो या पाँव के ऊपर जोर डालो, कुछ नहीं होता, हम आपको बचा लेंगे, हम आपको रेस्क्यू कर लेंगे, और अगर आप हमारे ख़िलाफ़ जाते हैं तो फिर बैरिया टाउन तो उसी ज़मीन पर बना हुआ है ना जिसके अभी तक पैसे ही नहीं मिले। ठीक है, तो कुछ इस तरह की कहानियाँ हमें जो है वो ज़बानी तयूर की तोते मैना जो हैं वो इस तरह की कहानियाँ सुनाते पाए जा रहे हैं। बहरहाल देखिए अब कौन जीतता है। इस वक्त जो है वो एक कंपटीशन जारी है, और इस जो हरकत है जरदारी साहब की, इसको छुपाने के लिए इस वक्त जो कैंपेन चल रही है, एक जरदारी सब पे भारी, और जनाब PMLN और जरदारी साहब के अंदर मुश्किलात पेश आ गई। पीपल्स पार्टी के जो सेकंड ईयर थर्ड ईयर के जो लोग हैं उनकी ज़ुबानें एकदम आग उगलना शुरू हो गई हैं, और उन्हें याद आ गया है कि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं वो क्या क्या करती हुई पाई जाती रही हैं, और नवाज़ शरीफ ने और उनके साथ क्या किया हुआ है। तो ज़ाहिर है वो इलेक्शन मोड में चले गए, इसे आप इलेक्शन कैंपेन भी कह सकते हैं। लेकिन यार यह गल जी कि रियाज मलिक ने सबूत देने से इनकार कर दिया है, या रियाज मलिक सबूत देने से पीछे हट गया है। जो उसने कहा था कि जी सबूत आ रहे हैं वो डिस्पैच आया ही नहीं है। बड़ी इंटरेस्टिंग है। और जरदारी साहब का वहाँ पे पहुँचना और जाके अजमान में मुकीम होना, अजमान में ही है, ये पता नहीं इधर उधर गए होंगे, लेकिन वो जो बहुत सारे घर बन रहे हैं ना यार, विलास जो बन रहे हैं वो अजमान में ही बन रहे हैं। हमने अपनी आंखों से देखे थे भाई, वहाँ पे एक कंट्रैक्टर जो कि एयर कंडीशनिंग का कंट्रैक्टर था वो अपना फ़ैन निकला है, तो उसने हमें एक जगह पे लेके जाना था, तो वो जगह से लेके जाते हुए रास्ते में वो कहता वर्क प्लेस पे अगर आप इजाज़त दें तो मैंने बस लेबर से बात करनी है। वो लेबर से बात करने के लिए रुका, तो हमने फिर वहाँ पे जो लोग काम कर रहे थे उनके साथ मतलब कि उर्दू पंजाबी बोलने की कोशिश की, पता चला उसे नहीं बोलना है ठीक है, तो पता चला कि जनाब ये है, पता नहीं बाज़ लोग नाम भी इस्तेमाल कर लिया करते हैं, हो सकता है जरदारी साहब का भी वहाँ पे नाम इस्तेमाल हो रहा हो, ठीक है ना। तो किसी ज़माने के अंदर पाकिस्तान में ज़मीनों पे जो कब्ज़े हुआ करते थे उसके लिए सुहेल ज़िया भट्ट साहब का नाम इस्तेमाल हुआ करता था। अब सुहेल ज़िया भट्ट साहब जो हैं उनकी जो मियाँ साहब से रिश्तेदारी थी वो आपको पता है। अब सुहेल ज़िया भट्ट साहब को ज़ाती तौर पे आप मिलें, आजकल वो थोड़ा सा हैं साइड पे हो गए, डेविएट हो गए हुए हैं, मैं तो नहीं कह सकता हिल गए हुए हैं, लेकिन डेविएट हो गए हुए हैं। तो सुहेल ज़िया भट्ट साहब 5 वक्त नमाजी बढ़िया ये सब बात है, और 6.5 फुट का आदत अड्डा वड्डा जुस्सा, तो लेकिन हर वक्त जनाब वो तस्बीह फेरते रहते थे। नमाज कोई उन्होंने नहीं छोड़नी होती थी,
آب زمزم پیا کرتے تھے، مطلب وہ عام پانی نہیں پیتے تھے، آب زمزم پیتے تھے. اس طرح کی عیاشی جو ہے وہ تو وہی بادشاہ بھی کر سکتے. تو میرا مطلب ہے کہ اس وقت پورے پاکستان میں جہاں پہ بھی کوئی قبضہ ہوتا تھا سہیل ضیاء بٹ کا نام لگ جاتا تھا. اس طرح لوگ نام استعمال کر لیتے ہیں نا جی، کسی نہ کسی چھوٹے موٹے دور پار کے نزدیک کے تعلق کی وجہ سے. تو ہو سکتا ہے یہ جمان والا جو نام ہے وہ بھی کوئی استعمال کر رہا ہو، سانو کی پتہ. بہرحال دیکھیں زرداری صاحب کا یہ مشن کامیاب ہوتا ہے یا ناکام ہوتا ہے. مشن کامیاب ہو جائے تو ایک زرداری سب پہ بھاری ہوتا ہے، ناکام ہو جائے تو یہ چاچو کا قصور ہوتا ہے. جس طرح پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ شکریہ اگر کوئی کامیابی مل جائے تو شکریہ رحیل شریف، اور اگر کوئی ناکامی ہو جائے تو فٹے میں نواز شریف. بالکل اسی طرح اس حکومت کے اندر اگر کوئی کامیابی ہے، اگر ملازمین کی تنخواہیں بڑھی ہیں تو وہ زرداری صاحب کی وجہ سے بڑھی ہیں، اور اگر کوئی ٹیکس لگایا تو وہ چاچو نے لگایا اور اسحاق ڈار نے لگایا. تو یہ ہے جی داستان. دیکھیے اگلے 2-3 دنوں کے اندر یہ واضح ہو جانا ہے. کچھ لوگوں نے زرداری صاحب کے اس دورے کو یہ کیا ہے کہ وہ وہاں پہ خصوصی رابطے کریں گے، نواز شریف سے مشورے کریں گے، یہ کریں گے. کچھ لوگوں نے اس کو اس طرح کور کیا ہے کہ زرداری صاحب نے وہاں پہ پتہ نہیں کی تہ پٹاس کر دینی ہے. کچھ بھی نہیں ہے. ریاض ملک نے روکن گئے کہ ایک دفعہ اگر آپ نے زنبیل میں ہاتھ ڈال لیا تو ہمارے خلاف بھی ثبوت وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں تو پھر ہم اگلی باری ہماری، ٹھیک ہے، اگلی باری پھر زرداری، ٹھیک ہے، ایک زرداری سب پہ باری. کمال ہے، کمال ہے، کمال ہے. آپ کی جمہوریت کو سلام ہے. اور یہ جمہوریت جو ہے یہ 83 سیٹوں کے مقابلے میں 164 سیٹیں جو ہیں وہ مجیب کے تسلیم نہیں کیا کرتی. اور آج تک اس کے اوپر کہ جمہوری طور پہ منتخب وزیر اعظم کو پھانسی دی گئی، ہم بھی کہتے ہیں غلط دی گئی، لیکن بھائیان آپ جمہوری طور پہ منتخب نہیں تھے، آپ ہارے ہوئی پارٹی تھے. آج بھی آپ کراچی میں ہاری ہوئی پارٹی، ٹھیک ہے. لیکن جس طرح آپ نے بین کر کے، جس طرح پگل پا کے اپنے آپ کو اکثریت ثابت کرنا ہے اور جمہوریت کے بھی سب سے بڑے مامے بننا ہے، یہ ٹریجڈی ہے. دس از سویئر ٹریجڈی. اور جس طرح قوم کے ذہنوں کو مسموم کرنا ہے آپ نے، اور جس طرح کے پروپیگنڈسٹ آپ کو دستیاب ہیں، آپ کو ساتھ سلام. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.